बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मैं आपके पास अपनी एक न्यू वीडियो के साथ हाजिर हुई हूँ जिसमें मैं आपको हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम के मुकम्मल वाक़े के बारे में बताऊँगी। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करना मत भूलें। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम कौन है? हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के पैगम्बर हैं। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की सिलसिला नसब में इख्तिलाफ पाया जाता है। बाद मुफस्सिरीन ने लिखा है हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की वालिदा माजिदा हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बेटी थी। और आपका सिलसिला नसब कुछ यूँ है, शुएब बिन यशकर बिन लावी बिन याकूब है। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने अहले मुदय्यन की तरफ माबूस किया था। अहले मुदय्यन कौन है? अहले मुदय्यन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के एक बेटे जिनका नाम मुदय्यन था, उसकी नस्ल को आगे मुदय्यन कहा जाता है। और मुदय्यन हज़रत कंतूरा के बदन से पैदा हुए थे, जो कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तीसरी ज़ौजा थीं। मुदय्यन अपने अहलो अयाल के हमरा हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के साथ ही हजाज में आबाद हो गए थे। यही ख़ानदान बाद में अस्हाबे मक्का के नाम से मशहूर हुआ और हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम भी इसी कबीले मुदय्यन से ताल्लुक़ रखते थे और इसी की तरफ माबूस किए गए थे। मुदय्यन एक इलाका सरसब्ज़ व शादाब और बहुत बड़ा इलाका था। वहाँ मेवों के बागात थे जिनकी वजह से लोग खुशहाल थे, मगर कौम आद और समूद की तरह कौम मुदय्यन भी बुत परस्ती में मुब्तला हो चुके थे और इस बुत परस्ती के जुर्म के साथ साथ उनके अंदर और भी बहुत सी बुराइयां मौजूद थीं, जैसे खरीदो फरोख्त और नाप तोल में भी बहुत गड़बड़ किया करते थे और डाका जनी इनका रोज़ का मामूल था। वो लोगों को रास्तों में पकड़ लेते और इन्हें खौफ ज़दा करते और इनका सारा माल लूट लेते। इसके अलावा वो एक एका दरख्त की इबादत किया करते थे, जो एक बहुत बड़ा दरख्त था। इसके आसपास घना जंगल था। ये लोग मामलात में तमाम लोगों से बुरे थे। ये किसी भी सूरत डंडी मारने से चूकते नहीं थे। ये लोग जब तोलते तो कम तोलते और लोगों से ज़्यादा माल हथियाने की कोशिश करते थे। अल्लाह ताला ने इनकी हदायत के लिए इन्हीं में से अपना एक रसूल भेजा जिसका नाम हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम था। आपने इन्हें इबादत खुदावंदी की तरफ बुलाया और इन्हें बताया कि माबूद सिर्फ एक ही है, सिर्फ इसकी इबादत करो, इसके साथ किसी को शरीक ना ठहराओ। आप अलैहिस्सलाम ने इन्हें तलकीन फरमाई कि गुनाह को छोड़ दो, लोगों को लूटना और इनको मुख्तलिफ तरीक़ों से परेशान करना भी छोड़ दो। आपकी तबलीग से कुछ लोग तो राह रास्त पर आ गए, लेकिन अक्सर काफिर ही रहे। आप पर जो लोग ईमान लाए वो बहुत गरीब तबके से ताल्लुक़ रखते थे, तो ये अमीर लोग उन गरीबों का रास्ता रोककर उनको डराते धमकाते कि वो भी हिदायत ना सीखें और हमारे दीन में वापस आ जाएं। अहले मुदय्यन के लोग हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को धमकियां देने लग गए, या तो तू हमारे दीन में शामिल हो जा, वरना हम तुझे बस्ती से निकाल देंगे। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का मुकम्मल वाक़या कुरान मजीद की सूरत आराफ में मौजूद है। वइला मदियना अख़ाहुम शुअयबा क़ाल या क़ौमि अब्दुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुहु क़द जाअतकुम बय्यिनतुन। और अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है, और मुदय्यन की तरफ उनके भाई शुएब को भेजा। उन्होंने कहा, ए मेरी कौम, इबादत करो अल्लाह ताला की, तुम्हारा कोई खुदा नहीं है इसके सिवा। बेशक आ गई है तुम्हारे पास रोशन दलील तुम्हारे रब की तरफ से। लेकिन ये लोग इतनी रोशन दलील के बावजूद हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम पर ईमान नहीं लाए और अपनी हट दर्मी पर कायम रहे। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने इन्हें नाप तोल में कमी करने से बहुत रोका और इन्हें नसीहत फरमाई, यानी हलाल अगर थोड़ा ही कमा लिया जाए तो वो हराम से बेहतर होता है। हलाल में बरकत होती है। हराम माल में बज़ाहिर तो माल में इजाफा हो जाता है, लेकिन असल में उसमें इजाफा नहीं होता। इसलिए तुम्हारे लिए ये बेहतर है कि तुम हलाल कमाओ, थोड़ा कमाओ, क्योंकि अल्लाह ताला ने हलाल में बरकत रखी है। लेकिन आपकी कौम ने आपकी तबलीग का कोई असर ना लिया और उल्टा उन्होंने गुज़रशुदा बदनसीब कौमों की तरह
آپ پر اعتراض کرنا شروع کر دیے اور کہا کیا آپ کی نماز آپ کو یہ کہتی ہے ہم اپنے باپ دادا کا دین چھوڑ دیں اور اپنے مال میں اپنی مرضی سے تصرف نہ کریں؟ آپ نے اس کے باوجود اپنی قوم کو بہت سمجھانے کی کوشش کی کہ اگر تم لوگوں نے میری بات نہ مانی تو تم لوگوں کا بھی وہی حال ہوگا جو تم سے پہلے قوموں کا ہو چکا ہے۔ جو کچھ اب تک تم کر چکے ہو میرے رب سے معافی مانگ لو، بے شک اللہ تعالیٰ بہت مہربان اور رحم کرنے والا ہے، وہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا اور پھر میرے رب کی طرف رجوع کرو۔ قوم کے امیر لوگوں نے حضرت شعیب علیہ السلام سے کہا یا تو تم ہمارے دین میں واپس آ جاؤ یا پھر ہم تمہیں بستی سے نکال دیں گے۔ جب حضرت شعیب علیہ السلام اتنی تبلیغ کرنے کے باوجود لوگوں کا آپ پر کوئی اثر نہ ہوا تو حضرت شعیب علیہ السلام مایوس ہو گئے اور آخر کار اپنا فیصلہ سنا دیا، اے میری قوم تم اپنی حالت پر عمل کرتے رہو اور میں اپنی حالت پر عمل کر رہا ہوں، تھوڑے دنوں میں تمہیں معلوم ہو جائے گا کس پر عذاب نازل ہوتا ہے، کون جھوٹا ہے اور کون سچا ہے۔ اور حضرت شعیب علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی جو کہ قرآن مجید کی سورۃ اعراف میں موجود ہے، ربنا افتح بیننا وبین قومنا بالحق وانت خیر الفاتحین، اے رب ہمارے اور ہماری قوم کے درمیان ٹھیک ٹھیک فیصلہ کر دے اور تو ہی سب سے بہتر فیصلہ کرنے والا ہے۔ پھر حضرت شعیب علیہ السلام کی دعا کو اللہ تعالیٰ نے قبول کر لیا اور ان کی قوم پر 3 طرح کے عذاب نازل ہوئے۔ مفسرین لکھتے ہیں کہ پہلے تو انہیں سخت گرمی کا سامنا کرنا پڑا، 7 دن اللہ تعالیٰ نے اس علاقے میں حبس پیدا کیے رکھا، گرمی اس قیامت کی پڑنے لگی کہ پانی اور سائے سے بھی کوئی فائدہ نہیں ہوتا تھا، لوگ گھروں میں اپنے کمروں میں داخل ہوتے لیکن ہر جگہ ایک حشر سا برپا تھا، آخر کار سب لوگ گھر چھوڑ کر بھاگنے پر مجبور ہو گئے۔ یہ لوگ شہر سے باہر نکلے، انہیں ایک بدلی نظر آئی، سب اس کے نیچے جمع ہو گئے اور ایک بھی باہر نہ رہا تو اللہ تعالیٰ نے شعلے اور شرارے برسائے اور ایک زوردار زلزلہ آیا، زمین تہس نہس ہو گئی، آسمان سے ایک چیخ بلند ہوئی جس نے جسموں سے روحوں کو چھین لیا اور لاشیں خراب کر کے رکھ دیں۔ قرآن مجید کی سورۃ اعراف میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تو صبح کے وقت وہ اپنے گھروں میں منہ کے بل گر پڑے تھے، جن بدبختوں نے جھٹلایا شعیب علیہ السلام کو، ان کو ہم نے ایسے نصیحت و نابود کر دیا گویا کبھی وہ بستے ہی نہ تھے۔ ان مکانوں میں جنہوں نے جھٹلایا شعیب کو ہو گئے وہ نقصان اٹھانے والوں میں سے، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت شعیب علیہ السلام کو اور ان پر ایمان لانے والوں کو عذاب سے محفوظ رکھا جیسا کہ ارشاد گرامی ہے، اور جب آ پہنچا ہمارا حکم یعنی عذاب تو ہم نے بچا لیا شعیب علیہ السلام کو اور انہیں جو ایمان لائے تھے آپ کے ساتھ اپنی خاص رحمت سے، اور ظالموں کو تباہ و برباد کر دیا جب وہ صبح اپنے گھروں میں اس حال میں وہ گھٹنوں کے بل گر پڑے تھے گویا کبھی وہ ان میں بستے ہی نہ تھے۔ سنو ہلاکت ہو مدین کے لیے جیسے ہلاک ہو چکے تھے سمود، جس قوم نے اللہ کے پیغمبر کی نافرمانی کی اللہ تعالیٰ نے اسے عذاب سے دوچار کر دیا، بے شک اللہ تعالیٰ اپنے پیغمبروں کی نافرمانی کو برداشت نہیں کرتا۔ جب اللہ پاک کسی چیز کا فیصلہ کر لیتا ہے تو وہ صرف کن کہتا ہے، ہو جا، اور وہ کام ہو جاتا ہے۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے آخر میں اپنی تباہ شدہ قوم سے کہا کہ اے میری قوم میں نے تم کو اپنے رب کے پیغام پہنچا دیے تھے اور میں نے تمہاری خیر خواہی کی تھی، پھر جنہوں نے قبول حق سے انکار کیا اس پر افسوس کیوں کروں، یہ کہہ کر آپ چل پڑے۔ قوم کی تباہی اور بربادی کے بعد آپ حضر موت کے شہر سیلون کے قریب آ کر آباد ہو گئے اور وہیں آپ نے 140 سال کی عمر میں وفات پائی۔ حضرت شعیب علیہ السلام کا مکہ مکرمہ میں انتقال ہوا۔ میں اپنی آج کی ویڈیو کو یہاں پر ختم کرتی ہوں اور بہت جلد آپ کے پاس اپنی ایک نیو ویڈیو کے ساتھ